कोयटा से चमन के लिए पैसेंजर ट्रेन सर्विस बहाल। रेलवे हुकाम के मुताबिक चमन के लिए पैसेंजर ट्रेन 4 रोज मअतल रहने के बाद आज रवाना होगी। कोयटा से दीगर सूबों के लिए ट्रेन सर्विस बदस्तूर मअतल। 11 मार्च को जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले हमले के बाद से ट्रेन सर्विस मअतल थी। आपको बताएं, कोयटा से चमन के लिए मुसाफिर ट्रेन सर्विस बहाल कर दी गई है। और अब दीगर खबरें शामिल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम पर FIA और IBA के अफसरान की पजीराई। इनामात तकसीम करने की तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, इंसानी स्मगलिंग में मुलविस अनासिर की वजह से पाकिस्तान की दुनिया में बदनामी हुई। काले धंधे में मुलविस अफराद ने पाकिस्तान के तशख्खुस को ठेस पहुंचाने की कोशिश की। मकरू अमल के बाइस कई लोग डूबे और अपनी जिंदगियां गंवा बैठे। इंसानी जानों पर इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस अफराद कई बेगुनाह लोगों की जानें ज़ाया होने के जिम्मेदार हैं। जज्जा गैंग को गिरफ्तार करना लायके तहसीन है। इंसानी स्मगलिंग के घिनौने जुर्म के मुर्तकिब अनासिर की सरकोबी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इंसानी स्मगलिंग का काला धंधा मुकम्मल तौर पर बंद कराने का पुख्ता अज़म कर रखा है। जज्जा गैंग जो है जिसको आपने गिरफ्तार किया है, वो एक बहुत ही आप लायके तहसीन काम किया आपने अपनी एफर्ट से। ये लोग जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के घिनौने जुर्म में मुलव्वस हैं और इस काले धंधे में मुलव्वस हैं, उसने पाकिस्तान की नज़र बेपनाह बदनामी कराई है कि बहुत नुकसान हुआ। बेपनाह लोगों का जाने ज़ाया हुई। बेपनाह मुल्क की जो नेक नामे पर हरफ आया, अपनी कमर कसें और पाकिस्तान के वक़ार और पाकिस्तान के नाम को बहाल और बुलंद करने के लिए अपनी तमाम काविशें आप अपनी बरोकार लाएँ। इंतहाई एम्बैरसमेंट हुई। पाकिस्तान का नाम जगह जगह लिया गया कि हम इनके वीज़े बंद कर रहे हैं, इनको जाने देंगे। इतने पाकिस्तानी सवार थे, डूब गए ग्रीस, मोरक्को, इटली के साहिलों में। तो मैं समझता हूँ कि ये काला धंधा मुकम्मल तौर पर बंद होना चाहिए। सियासी मंजरनामे से आपको खबर दें, नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान पंजाब में पावर शेयरिंग का मामला। कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। जराये के मुताबिक नून लीग ने पीपल्स पार्टी से पंजाब में पावर शेयरिंग के बदले सिंध में हिस्सा मांग लिया। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में लीगी अरकान के बराबर तरक्याती फंड्स का मुतालबा दोहरा दिया। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का कहना था कि हमारी अक्सरियत वाले इजला में मुख्तलिफ महकमों की चेयरमैनशिप और अफसरान की तैनाती का वादा भी पूरा नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी के 20,000 से जायद वोट लेने वाले टिकट होल्डर्स को भी तरक्याती फंड दिया जाए। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में नई लोकल एक्ट बिल पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। पीपल्स पार्टी नून लीग पर तनकीद भी करती है और फंड्स भी बराबर के मांगती है। पीपल्स पार्टी काबीना में शामिल हो और तमाम महरूमियों को कम करें। पंजाब में पावर शेयरिंग के मामलात को देखने के लिए सब कमेटी तश्कील दे दी गई। नून लीग कमेटी के मुताबिक पंजाब में पीपल्स पार्टी के मुतालबात तस्लीम करते हैं तो सिंध में भी पावर शेयरिंग में हिस्सा दिया जाए। सब कमेटी पर हफ्ते पावर शेयरिंग के मामलात पर जायजा लेंगे। आपको बताएं, इस इजलास से मुतलिक पीपल्स पार्टी ने पंजाब में लीगी अरकान के बराबर तरक्याती फंड्स का मुतालबा दोहरा दिया। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान पंजाब में पावर शेयरिंग का मामला इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। गुज़िश्ता रोज़ कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास हुआ था। नून लीग ने पीपल्स पार्टी से पंजाब में पावर शेयरिंग के बदले सिंध में हिस्सा मांगे, ये बताना है ज़राए का। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में लीगी अरकान के बराबर तरक्याती फंड्स का मुतालबा दोहरा दिया। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान पंजाब में पावर शेयरिंग का मामला कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इसी पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ लाहौर उमर दराज गोंदल से। उमर दराज, बताइएगा इजलास का मजीद अहवाल। जी, नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान कल कोऑर्डिनेशन कमेटियों का एक मुश्तरका इजलास सामने आया और उस इजलास में क्या कुछ डिस्कस हुआ वो हमें मालूम हुआ है। जरा ये बताते हैं कि चूंकि पीपल्स पार्टी का बुनियादी मकसद तो यही था कि पंजाब के अंदर उन्हें फंड्स दिए जाएं, उन्हें मुख्तलिफ जो तैनातियां हैं उसमें हिस्सा दिया जाए, तो और साथ ही उन्होंने जो नून लीग के अरकान है उसके बराबर तरक्याती फंड्स का मुतालबा जब दोहराया तो इस सिलसिले में नून लीग ने उल्टा उनसे कहा कि आप जो है वो पंजाब में पावर शेयरिंग तो ले रहे हैं, हमें उसी तरह का सिंध के अंदर भी पावर शेयरिंग दें। जबकि पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने कहा कि जो हमारी अक्सरियत वाले अजला है वहां पर मुख्तलिफ महकमों के जो चेयरमैन है और अफसरान की तैनाती का वादा भी पूरा नहीं हुआ और पीपल्स पार्टी के 20,000 से ज्यादा जो वोट लेने वाले टिकट होल्डर हैं उनको भी तरक्याती फंड्स दिए जाएं। और साथ ही पीपल्स पार्टी ने पंजाब में जो नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट आया है उस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है।
تو پھر نون لیگ کی طرف سے انہیں جواب دیا گیا کہ آپ جو ہے وہ نون لیگ پر تنقید بھی کرتے ہیں اور فنڈز بھی برابری کے مانگتے ہیں. تو ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس کا ایک حل یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کابینہ میں شامل ہو جائے اور تمام محرومیوں کو ہم آپ کی کم کر دیں گے یا وہ ختم ہو جائیں گی. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کے مطالبات تسلیم کرتے ہیں، لیکن ایسے ہی ہمارے مطالبات سندھ کو لے کے ہیں تو سندھ میں بھی ہمیں حصہ دیا جائے. تو اب اس کا حل یہ نکالا گیا ہے کہ پنجاب میں جو پاور شیئرنگ کے معاملات کو دیکھنے کے لیے ایک اور کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے، اور اس کمیٹی میں نون لیگ کی جانب سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان ہے اور سینئر منسٹر پنجاب مریم اورنگزیب ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ان کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں علی حیدر گیلانی اور سید حسن مرتضیٰ شامل ہوں گے. اور یہ کمیٹی جو ہے ہر ہفتے اب ان پاور شیئرنگ کے معاملات کا جائزہ لیا کرے گی. سب کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے. بیورو چیف لاہور عمر دراز گوندل تفصیلاً اجلاس کا احوال بتا رہے تھے. بہت شکریہ. دوسری جانب وزیراعظم کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں حالیہ سطح پر برقرار رکھنے کا فیصلہ. وزیراعظم کا اگلے چند ہفتوں میں بجلی کے نرخوں میں کمی کی صورت میں ریلیف اور عوام کے لیے مزید آسانیاں فراہم کرنے کے حوالے سے عزم کا اظہار. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھ کر بجلی کی قیمتوں میں کمی کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے گا. بجلی کے نرخوں میں کمی کے حوالے سے ایک جامع اور مؤثر حکمت عملی کے تحت پیکیج تیار کیا جا رہا ہے جس کی تفصیلات کو حتمی شکل دے رہی ہیں. بجلی کے نرخوں میں کمی کے حوالے سے پیکیج کا اعلان آئندہ چند ہفتوں میں کیا جائے گا. حکومت سنبھالتے ہی عوامی ریلیف کو ترجیح دینے کا عہد کیا تھا. اس ریلیف سے نہ صرف بجلی کی قیمتیں کم ہوں گی بلکہ اس کا اثر مجموعی طور پر مہنگائی پر پڑے گا اور اس میں مزید کمی واقع ہوگی. مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی کمی کے فائدے سے پاکستانی عوام محروم ہیں. عالمی مارکیٹ میں تیل میں کمی کا فائدہ حکومت نے اپنی جیب میں ڈال دیا. وفاقی حکومت نے پیٹرولیم لیوی 60 روپے سے بڑھا کر 70 روپے کر دی. مشیر خزانہ خیبر پختونخوا نے کہا کہ واضح رہے بانی پی ٹی آئی کی حکومت میں پیٹرولیم لیوی صرف 30 روپے فی لیٹر تھی. آج حکومت عوام سے اس لیوی کی مد میں اضافی 40 روپے لے رہی ہے. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے حکومت کی عوام کی فلاح میں کوئی دلچسپی نہیں. ویلکم بیک. خبر دیں آپ کو گھوٹکی سے، جہاں دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے خلاف شہریوں کا احتجاجی مظاہرہ. قادرپور کے شہریوں نے مین چوک سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ دریائے سندھ ہماری لائف لائن ہے، ہم کسی بھی قربانی کے لیے تیار ہیں، دریائے سندھ سے ایک کنال بھی نہیں نکلنے دیں گے. قادرپور کے شہریوں نے مین چوک سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی. اور ناظرین، پاکستان میں نصف آبادی خلا کے تصور اور قانونی عمل سے ناواقف ہے. گیلپ سروے رپورٹ کے مطابق 70% عوام نکاح نامہ کی شق 18 سے بے خبر ہیں. نکاح نامہ کی شق 18 خواتین کو خلا کا حق دیتی ہے. 60% سے زائد افراد اسلامی قانون میں طلاق کی مختلف اقسام سے ناواقف ہیں. 65% افراد کا ماننا ہے کہ خلا خواتین کا ایک اہم حق ہے. 18% عورت کو خلا کا اختیار دینے سے اختلاف کرتے ہیں، جبکہ 50% سے زائد عوام سمجھتے ہیں کہ فوری 3 طلاق کا بیجا استعمال ہوتا ہے. خواتین کی تشویش مردوں کے مقابلے میں زیادہ ہے. آزاد کشمیر کے علاقے حویلی کہوٹا میں مسافر کوچ کھائی میں جا گری. 5 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے. افسوسناک حادثہ پرتھاں زیارت کے مقام پر پیش آیا. بس گرنے سے پہلے ڈرائیور نے چھلانگ لگا کر جان بچائی. کوچ کہوٹا سے راولپنڈی جا رہی تھی جو بے قابو ہو کر 200 میٹر گہری کھائی میں جا گری. جاں بحق افراد میں عبدالرؤف، شیرباز، خورشید اور خالد حسین شامل ہیں، جبکہ زخمی عارف علی، عمران ایوب، ذیشان علی اور ایک خاتون شمیم کو ڈی ایچ کیو اسپتال حویلی کہوٹا اور ٹی ایچ کیو عباس پور منتقل کر دیا گیا. حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی اجتماعی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. باخبر رہیے، دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ.